मुस्तकिल रोजगार ना होने की वजह से कुरान पाक की जिल्दें करके गुजारा करने वाले दो बहन भाई जिन्होंने एक दूसरे की मोहब्बत में शादी नहीं की, आज जानेंगे इनकी कहानी इन्हीं की जुबानी। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम, उर्दू पॉइंट के साथ मैं अब्दुल्ला खान। नाज़रीन, आज आपको दो बहन भाइयों की लाजवाल मोहब्बत की कहानी सुनाएंगे। ये हैं मोईद, जिनकी उम्र 36 साल है, और ये हैं शाहिदा, जिनकी उम्र 50 साल है। ये आज से 20-25 साल पहले बड़ी हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रहे थे, लेकिन वालिदैन के इंतकाल के बाद ये तन्हा रह गए और मुसीबतों, परेशानियों और बीमारियों ने इनके घर का रास्ता देख लिया कि अभी फाकों से ज़िंदगी गुजार रहे हैं और अपना गुजर बसर कुरान पाक की जिल्दें करके कर रहे हैं। इनसे जानेंगे इन्हीं की कहानी कि ये सब कैसे गुजर बसर कर रहे हैं और ये एक कमरे में रह रहे हैं। तो अगर कोई एक बीमार होता है तो दूसरा तमादारी करता है, दूसरा बीमार हो जाए तो पहला तमादारी करता है। इनसे जानते हैं इन्हीं की कहानी इन्हीं की ज़ुबानी। सर, असल में ये हुआ कि 20-22 साल पहले हमारी लाइफ बहुत अच्छी जा रही थी। तो यूँ हुआ कि पहले वाले साहब हमारे जो मैं साल का था, वाले साहब की डेथ हो गई। आप की तब कितनी उम्र थी? मैं साल का था। तो वालदा 13 साल की उम्र का हुआ तो वालदा की डेथ हो गई। तो बारह सिलसिला बड़ा अच्छा चल रहा था। फिर भी उसके बाद हमारे अजीज़ कारब भी थे, काफ़ी हमारे साथ जो है उनका बहुत अच्छा ताउन रहा है। फिर वक्त के साथ उनकी भी डेथ होती गई। तो इस तरह हालात बदलते गए। फिर वक्त के साथ ऐसा ऐसा कुछ बीमारियों ने घेर लिया, जिसमें मुझे हार्ट अटैक आ गया, आंतों का मसला हो गया, शुगर का मसला हो गया। हार्ट अटैक आपको किस उम्र में हो गया और कैसे हो गया? मुझे 22-23 साल की उम्र में हार्ट अटैक आया अचानक से। तो पता नहीं चला, ये तो डॉक्टर को भी अभी इसका प्रॉपर पता नहीं चला कि क्या वजह बनी है। तो उन्होंने वो एक टेस्ट लिख के दिया था, वो पता नहीं उस टाइम कितने का था, हम अफोर्डेबल नहीं करा सके, तो इसलिए नहीं कर सका। अब वो जो है वो अंजाना का उन्होंने कहा कि दिल का मसला जो अंजाना का, जिसकी वजह से ना आपको कम उम्र में अटैक आने की वजह से पावर दिल की जो है वो कम हो गई है। पहले एक अटैक आया तो उससे 15% पावर गिरी है, फिर दूसरा अटैक आया तो उससे 10% पावर गिरी है। तो 100 में से 60% पे नॉर्मल बंदा होता है, तो मेरी 25% पावर गिर गई, जिसमें मैं 35% पे जा रहा हूँ। 25% पे डॉक्टर कहते हैं कि इंसान ख़त्म हो जाता है। दिल की पावर 10% है, जिस पे मैं चल रहा हूँ। अभी आपकी कितनी उम्र है और आपको कौन कौन सी बीमारी लाहक है? अभी इस टाइम मेरी उम्र जो है 35-36 के करीब है। ठीक है, इस टाइम हार्ट पेशेंट हूँ मैं। आंतों में अल्सर है, मेन बड़ी आंत ख़राब है, उसके अलावा डायबिटीज़ है। ठीक है, जिस वजह से मैं पहले जॉब भी करता था, जॉबलेस हो गया। फिर मैंने काम बाइंडिंग का सीखा हुआ था। फिर मैंने उसके बाद जब हार्ट अटैक आया तो एकदम से परेशानी आ गई कि अब क्या बनाएगा, कैसे होगा। फिर मैंने जिनसे काम सीखा था, फिर मुझे उन्होंने मशवरा दिया कि आप अपने काम को लेके आगे चलो, हिम्मत मत हारो। हिम्मत हारने से कुछ नहीं होता। जो इंसान हिम्मत करता है अल्लाह उसकी मदद करता है। और ये आपकी बड़ी बहन है, कितनी उम्र से बड़ी हैं आप? ये मेरे से 15 साल बड़ी है। 15 साल। शादी की है इन्होंने? नहीं, अनमेरिड है। इनको जो है ना वाले साहब की डेथ के बाद ना वो दौरे पड़ने लगे थे, हिस्टेरिया की, बीमार हो गई थी ये डिप्रेशन की वजह से। हाँ, डिप्रेशन की वजह से सदमा लगा था, तो इसकी वजह से इनको ना हिस्टेरिया के दौरे पड़ने लगे थे। तो उस वजह से जो है ना ये उन दौरों की वजह से वो छत से गिर गई थी, इनकी टांगें टूट गई। तो इनकी टांगों में दोनों में रॉड वगैरह डले हुए हैं। तो अब ये जो है ना मेरा सहारा है और मैं इनका सहारा हूँ। मैं शुगर की वजह से, शुगर मेरे टांगों पे पड़ गई थी, बहुत हाई हो गई थी, इस वजह से मैं चलने फिरने से कासर हूँ अब। शादी की आपने? नहीं, शादी नहीं मेरी हुई, हम दोनों की शादी नहीं हुई। फिर मैंने जो काम उस्ताद से सीखा होता वो फिर बाइंडिंग का काम मैंने शुरू किया हार्ट अटैक के बाद। तो काम करते हुए तो मुझे 12 साल हो गए हैं, लेकिन उस टाइम काम का बड़ा अच्छा सिलसिला चल रहा था। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वक्त के साथ काम का जो है ना ज़ोर कम होता गया, शॉप ज़्यादा बढ़ती गई और जो काम ना घर में ना काम बंद हो गया। मैं कहीं शॉप करके नहीं बैठ सकता क्योंकि कंडीशन मेरी ऐसी थी। वैसे क्या कर सकते हैं आप? मैं घर में बैठ के बुक बाइंडिंग वगैरह करता हूँ, वो भी कर सकता हूँ। कुरान पाक आते हैं, कुरान पाक कर लेता हूँ। गत्ते बाइंडिंग, टेप बाइंडिंग, किताब में कोई आ जाए कर लेता हूँ। लेकिन आजकल लॉकडाउन जब से उससे तो बिल्कुल ही काम कम हो गया है। यानी कोई प्रॉपर सोर्स ऑफ इनकम नहीं आप लोगों का। फ़र्ज़ करें मैं आपको बाइंडिंग के लिए बुक्स देता हूँ, तो कितनी बुक्स आपको दें तो भाई आप इजीली कर सकते हैं, क्योंकि आप स्ट्रेस भी नहीं ले सकते? हाँ जी, असल में यह है कि बाइंडिंग का काम ऐसा है, अगर तो काम सिंपल साफ़ सुथरा है तो तबीयत के ऊपर डिपेंड करता है। सबसे पहली बात तो ये, अगर तबीयत ठीक है तो मैं काम को बड़े अच्छे तरीके से कर लेता हूँ। जब तबीयत ख़राब होती है तो फिर मुझे हफ्ता भी पड़ा रहना पड़ता है बेड पे, तो काम नहीं हो पाता।
میری پرابلم یہ ہے، لیکن یہ کہ کام میں کرتا ہوں جتنا مجھ سے ہو پاتا ہے. میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ یعنی آپ کی عمر ابھی کتنی ہے اور ساری سرکمسٹانسز آپ کے کیا ہیں، یعنی آپ کو کون کون سی بیماریاں لاحق ہیں؟ میری عمر 50 سال ہے اور مجھے شوگر بھی ہے. مجھے پہلے ہسٹیریا کی تکلیف تھی، تو وہ اس کی وجہ سے میں چھت سے نیچے گری، میری دونوں ٹانگیں ٹوٹ گئیں، دونوں میں راڈ پڑے ہیں. اب اللہ کا شکر ہے وہ تکلیف ختم ہو گئی ہے، 15-16 سال ہو گئے ہیں. لیکن یہ ہے کہ میڈیسن بھی میں کھا رہی ہوں. اور اس کے علاوہ یہ کہ جب ڈینگی کا ہوا تھا، ان دنوں مجھے ڈینگی ہوا تھا، تو وہ پھر اس کی وجہ سے میری دل کی جو پاور ہے 5% اس میں فرق آ گیا. آپ نے شادی کیوں نہیں تھی کی؟ آپ شادی بھی کر سکتی تھی، تاکہ ایک فیملی کا شروعات ہوتی ہے ایک فیملی کی. شادی کیوں نہیں کیا؟ بات تو اس لیے نہیں کی کہ ایک تو میں بیمار تھی، دوسری بات یہ کہ بھائی کو جو جب سے ہارٹ اٹیک آیا ہے میں اس کو اکیلا چھوڑ کے نہیں جا سکتی تھی. میں کہا ہم دونوں بہنیں، مطلب میں شادی کر کے علیحدہ ہو جاؤں گی، یہ بیچارہ بچہ ابھی کیا کرے گا جب تک کہ اپنے پیروں پہ اسٹینڈ نہیں کر لیتا، کھڑا نہیں ہو جاتا صحیح طریقے سے، تب تک میں اس کا ساتھ دوں گی. تو وہ پھر بات کچھ ایسا ہی ہو گیا کہ وہ بھی بیمار پڑ گیا. تو میں کہا نہیں، اب تو میرا بھائی بیمار پڑ گیا، میں کیسے شادی کر سکتی، میرے ضمیر ہی نہیں گوارا کیا، اس لیے بھی میں نے شادی نہیں کی. میں کہ نہیں، میں اس کا ہی ساتھ دوں گا، اپنے بھائی کا اسی کا ساتھ دوں گی. اللہ سلامت رکھے، جب تک اس کی زندگی ہے، میری زندگی ہے، ہم ایک دوسرے کا ساتھ دیں گے. سر، جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں ان کو کیا کہنا چاہیں گے؟ اور فرض کریں اگر آپ کو کوئی بائنڈنگ کا کام دیتا ہے، اس حوالے سے بھی اپنا ایڈریس سمجھا دیں کہ لوگ آپ کے ساتھ کیسے رابطہ کر سکتے ہیں. سر یہ کہ بائنڈنگ کا کوئی کام دینا چاہے تو اس کا جو ہے وہ کانٹیکٹ نمبر میں آپ کو دے دوں گا، وہ کانٹیکٹ نمبر آپ دے دیں بے شک ان کو، ٹھیک ہے؟ تو وہ کانٹیکٹ پہ رابطہ کر لیں، میں ان کو پھر ایڈریس بتا دوں گا، وہ گھر آ کے دے جائیں اور بائنڈنگ کر دوں گا. پھر گھر آ کر ان کو لے کے جانا پڑے گا، کیونکہ میں نہ پہنچا سکتا ہوں نہ میں لا سکتا ہوں، میں چل پھر سے نہیں سکتا، کہیں آ جا نہیں سکتا. میری پرابلم یہ ہے. اس کمرے کا کتنا رینٹ ہے اور یہیں پر آپ رہتے ہیں، کھانا پینا سب چیزیں؟ ہاں جی، اس کمرے کا 8,000 روپیہ رینٹ ہے. تو اس کمرے کے اندر ہی ہمارا وہ اٹیچ باتھ ہے، کچن وغیرہ سب کچھ ایک ہی کمرے میں سب کچھ ہے. تو اس کا 8,000 روپیہ کرایہ، اور بل اس کے جو ہے بجلی کے بل وغیرہ سب باقی علیحدہ ہیں. ٹھیک ہے. یہ کس طرح رینٹ وغیرہ دے دیتے ہیں، پھر گزارا کس طرح کرتے ہیں؟ کھانے پینے کی ڈائٹ کیا آپ لوگوں کی، کیا کھاتے ہیں؟ میری کھانے پینے کی ڈائٹ تو جو ہے وہ آپ کو میں کیا بتاؤں کہ نہ کھانے کے برابر ہے. اللہ تعالیٰ زندگی چلا رہا ہے، یہ کہہ لیں. تو کھانا پینا نہ کھانا پینا ایک جیسا ہے میرا. تو البتہ جو باجی ہیں وہ پھر بھی کھا پی لیتی ہیں، کھا سکتی ہیں، کیونکہ مجھے اتنی ساری پرابلم ہیں، تو اس لیے ڈاکٹر نے مجھے ٹوٹلی پرہیز کا بتایا. کچھ چیزیں ایسی ہیں پرابلم جو بیماریوں کی وجہ سے مجھے ساری چیزیں بند ہو گئی ہوئی ہیں. میں اگر کھاتا ہوں تو مجھے تکلیف شروع ہوتی ہے. مثال کے طور پہ جیسے پھل ہے، کسی بھی قسم کا پھل ہو گیا، دودھ ہو گیا، اس کے علاوہ لسی، دہی، بڑا گوشت کسی بھی قسم کا ہو گیا، یہ چیزیں میں نہیں کھا سکتا. گرم اور ٹھنڈی چیز، کیونکہ مجھے وہ جو نالی والا پرابلم ہے اس میں تکلیف ہوتی ہے، جلن ہوتی ہے، تو وہ میں نہیں کھا سکتا. اور شوگر کے لیے جو ہے یہ آلو، مٹر، گوبھی، باقی چیزیں، گاجر، شلجم وغیرہ یہ سب بند ہیں. اور آنتوں کے السر کے لیے اور مین بڑی آنت جو خراب ہے اس کے لیے مجھے پالک، میتھی، یہ ساگ وغیرہ، سارے پتے والی ساری چیزیں ٹوٹلی بند ہیں، بند گوبھی وغیرہ ہر چیز. پھر کھا کیا سکتے ہیں آپ؟ یعنی ساری چیزیں تو بند ہیں. صبح ناشتے میں سلائس دودھ پتی کے ساتھ لے لیتا ہوں. چائے نہیں پیتا، نہ چائے پینی نہ دودھ پی سکتا ہوں. تو دودھ پتی وہ بھی بغیر اس کے چینی کے. فرض کریں آپ میں سے کوئی ایک بیمار ہوتا ہے تو پہلا امداد کر آپ کی مدد کر رہا ہوتا ہے، دوسرا اگر بیمار ہو جائے تو پھر اس طرح ایک دوسرے کی اسی طرح ہی آپ گزر بسر کرتے ہیں. ظاہر ہے دونوں بہن بھائی ہیں، ایک دوسرے کے ساتھی ہیں، ایک دوسرے کے، ہم ایک دوسرے کی کیا کہتے ہیں غمخوار بھی ایک دوسرے کے ہم ہیں، ایک دوسرے کے ساتھی بھی ہیں، بہن بھائی بھی ہیں، سب کچھ ہم ہیں ایک دوسرے کے. اگر مجھے کچھ ہوتا ہے صحیح رات وہ جاگتی ہیں، اگر ان کو کچھ ہوتا ہے تو صحیح رات میں جاگتا ہوں، فکر میں کرتا ہوں. جو ہو پاتا ہے مجھ سے میں کرتا ہوں، جو ان سے ہو پاتا ہے وہ کرتی ہیں. باقی دعاؤں کے سارے ہیں، پتہ نہیں کس کس کی دعاؤں سے کے سارے اب تک چل رہے ہیں. ورنہ ڈاکٹر کی لسٹ میں تو ہم 10 سال پہلے سے فارغ ہو چکے ہوئے ہیں، ڈاکٹر نے ہمیں جواب دے دیا ہوا ہے. اگر انہوں نے میرے لیے شادی نہیں کی تو میں نے بھی ان کے لیے شادی نہیں کی. بیماریوں کی تو بیماریاں تو سب کے ساتھ آتی جاتی رہتی ہیں. تو باقی جو ہے شادی کر کے لیا تو پتہ نہیں کوئی ایسی عورت آتی ہے رہتی ہے ساتھ نہیں رہتی. اگر وہ عورت کے پیچھے لگ کے مجھے ان کو چھوڑنا پڑے میں تو نہیں چھوڑ سکتا، ٹھیک ہے نا. تو اگر انہوں نے میرے لیے اتنا ساتھ دیا تو میں اتنا ساتھ ان کے لیے نہیں دے سکتا. یہ زندگی اس طرح ہی گزرتی ہے. آپ کیا کہیں گے؟ میں تو کہوں گی کہ میں نے اپنا فرض ادا کیا ہے، کوئی مطلب اس کے اوپر کوئی احسان نہیں کیا. میں نے اپنا فرض ادا کیا ہے اور بہن کا فرض بھی یہی بنتا ہے.
सो मच। मुझे बड़ी अच्छी लगी आपकी बात माशाल्लाह कि आपने फ़र्ज़ अदा किया है, कोई एहसान नहीं किया। जितने भी लोग देख रहे हैं उन सबको मैं ये कहना चाहूँगा कि इनके साथ जितना हो सकता है ताउन करें, इमदाद के बजाय बल्कि इनको काम दें ताकि ये काम कर सकें और अपना गुजर बसर कर सकें। जितने भी लोग देख रहे हैं उनको जाती दफ़ा मैं ये कहना चाहूँगा कि करो मेहरबानी तुम अहले ज़मीं पर, खुदा मेहरबान होगा अर्शे बरी पर। देखते रहे उर्दू पॉइंट, मैं हूं अब्दुल्ला खान, अल्लाह निगहबान।